एक छोटा सा वाक़या आपसे शेयर करना चाहूँगा। अफ्रीका का कोई कबीला था, 70-80 साल पुरानी कोई कहानी है ये। फिर आहिस्ता आहिस्ता बच्चा बड़ा हुआ तो उस्ताद बड़ा घबराया, ये क्या, ये कहानी क्यों सुनाई? इसलिए कि आपके अंदर एक बड़ी चेंज आ पाए, आपका बिहेवियर फिर अच्छा हो जाता है, फिर इस ज़िंदगी का मज़ा आएगा। आपकी सेहत आपके हाथ में है, सेहत एक डिस्कवरी है। अगर आप इसको डिस्कवर करना चाहते हैं तो हमारे YouTube चैनल योगी हैदर को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्त अहबाब के साथ शेयर करें। इससे पहले कि आज की इस क्लास को हम शुरू करें, एक छोटा सा वाक़या आपसे शेयर करना चाहूँगा कि जो हमारा मौजूदा निज़ाम तालीम है, ये हमारी ज़िंदगी के अंदर क्या और कितनी तब्दीली लेकर आता है। इस पे एक छोटी सी कहानी। अफ्रीका का कोई कबीला था और वो कबीला आदम खोर कबीला था। अभी भी ऐसे आदम खोर कबाइल दुनिया के अंदर मौजूद हैं। ये ग़ालिबन 70-80 साल पुरानी कोई कहानी है ये। तो एक आदम खोर कबीला था और आदम खोर जो है, उनकी आदत आप समझ रहे होंगे क्या होंगी। जो भी उनको इंसान मिल जाता था दूसरे कबीले का, उसको पकड़ के तो मार के वो खा जाते थे। उस कबीले का जो सरदार था, उसका एक बेटा था। तो सरदार ने ये सोचा कि मुझे अपने बेटे को तालीम देनी है। उसने एक टीचर को हायर किया। वो टीचर उसको तालीम देता आके घर पे। बहुत अच्छा टीचर था और उसकी मेन तालीम क्या होती थी कि तुम लोग ये जो इंसानों का गोश्त खाते हो, ये बहुत बुरी बात है, इसको छोड़ो। बच्चे को भी वह तालीम देता, लेकिन उनका ये एक लंबे अरसे से ये उनका रवाज चला आ रहा था। खैर, आहिस्ता आहिस्ता बच्चा बड़ा हुआ। बुनियादी तालीम जो भी प्राइमरी एजुकेशन होती है वो उस उस्ताद ने उसको दी। फिर आहिस्ता आहिस्ता बच्चा बड़ा हुआ तो बाप ने ये सोचा कि मुझे अपने बच्चे को आला तालीम के लिए इसको इंग्लैंड भेजना है। उसने उसको बाहर भेज दिया, किसी बड़ी यूनिवर्सिटी में उसको डिग्री करने के लिए। जब बच्चा बड़ा हुआ, वहाँ से उसने 5 साल लगाए, डिग्री हासिल की। वो वापस आया तो वो जो पुराना उस्ताद था जिसने उसको कोई बुनियादी तालीम दी थी, प्राइमरी या मैट्रिक तक, उसको पता चला कि मेरा जो स्टूडेंट जिसको मैंने बचपन में थोड़ा पढ़ाया था, वो इंग्लैंड से एक अच्छा इंसान बन के आ रहा है, वहाँ से डिग्री हासिल करके लेके आ रहा है। ज़रूर उसमें एक बड़ी तब्दीली होगी, मैं उसको मिलने के लिए जाता हूँ। तो वो जो स्टूडेंट था उसको पता चला मेरा टीचर आ रहा है, तो उसने बड़ा ज़बरदस्त किस्म का एहतमाम किया खाने का। अपनी फैमिली को भी बुलाया, अपना बाप भी, अपने दोस्तों को भी। तो उन्होंने उस उस्ताद को भी बुलाया। तो जब उस्ताद आया तो उसको वेलकम किया गया, फिर खाने पे बुलाया। तो जब खाने पे डाइनिंग टेबल पे बैठे तो क्या देखते हैं, वहाँ पर इंसानों के गोश्त की डिशेस बनी पड़ी थी। तो उस्ताद बड़ा घबराया, ये क्या? उस्ताद ने कहा, मैंने तो सोचा था कि तू इंग्लैंड से, यूनाइटेड किंगडम से, लंदन की किसी बड़ी यूनिवर्सिटी से तू डिग्री लेकर आया है और मैं तो ये समझा था कि तू बदल गया होगा, तेरे अंदर बड़ी तब्दीली आ गई होगी, तूने इंसानों का गोश्त खाना छोड़ दिया होगा। तो वो स्टूडेंट पता क्या कहता है? कहता है, उस्ताद जी देखिए, मेरे अंदर बहुत बड़ी तब्दीली आ गई, आपको तब्दीली नज़र नहीं आ रही। अब मैं इंसानों का गोश्त जो है वो छुरी कांटे से खा रहा हूँ। आपकी ये जो तालीम है, ये सिर्फ आपको छुरी कांटे से ही खाना सिखाती है, आपके अंदर तब्दीली नहीं लेकर आती। ये जो मौजूदा निज़ाम है, ये आपको अंदर से नहीं बदलता, बल्कि ऐसा कहा जाए, डॉक्टर साहब मेरी बात को ओके कर रहे हैं, बल्कि ऐसा कहा जाए और हैवान बना देता है। लूटो, मार्केटों के ऊपर कब्जे करो। ये जितने भी आपके फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं, ये जो बड़े बड़े बिजनेसमैन बैठे हुए हैं, ये सारे के सारे, ये जो बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, ये आपको एक्सप्लॉइट करने के लिए हैं। दोस्तों, ये कहानी क्यों सुनाई? इसलिए कि आपके अंदर एक बड़ी चेंज आ पाए, बड़ी तब्दीली आ पाए। गौर से सुनिए, जो बंदा सेहतमंद नहीं है, और सेहत सिर्फ और सिर्फ ये जिस्मानी सेहत की मैं बात नहीं करता, मेंटल हेल्थ, जिसके पास एक रिलैक्स माइंड है, जो बंदा मेंटली और फिजिकली सेहतमंद नहीं है, उसके अंदर टॉलरेंस नहीं होता। वो छोटी छोटी बातों के ऊपर गुस्सा कर जाएगा,
اس کا فرینڈ سرکل سارا ڈسٹرب ہوگا, اس کی فیملی پوری ڈسٹرب ہوگی. تو کیسے چینج لے کر آئیں؟ جب آپ یہ ایکسرسائز جو ہم یہاں پر کر رہے ہیں, یقین جانیے یہ آپ کے جینز تک کو بدل دیں گی. یہ نئی بات ہے آپ کے لیے. وہ ڈیٹا, وہ عادات جو آپ نے فور فادر سے انہیرٹ کیا کہتے ہیں وراثت میں لی ہیں, وہ ہیبٹس تک چینج ہو سکتی ہیں, آپ کے ڈی این اے تک چینج ہو سکتا ہے, جو کہ میڈیکل سائنس یا دنیا کی کوئی سائنس آپ کو یہ نہیں بات کہتی ہے. یہ ایکسرسائزز آپ کو اندر سے پیور کر دیتی ہیں. ہم کیا کرتے ہیں یہ بات اہم نہیں ہے, ہم کیا ہیں یہ بات اہم ہے. آپ سر سے لے کر پاؤں تک ایک سافٹ انسان بن جائیں گے, ایک پیارے انسان بن جائیں گے. پھر آپ کے اس وجود سے جو کچھ بھی ہوگا اچھا ہی ہوگا. ہم کیا ہیں؟ اگر میرے اندر غصہ ہے, میرے اندر بیڈ ہیبٹس ہیں, تو میں اچھی چیز ڈیلیور کر ہی نہیں سکتا. ہاں, اچھی چیز ڈیلیور کرنے کا میں کوئی ناٹک کر سکتا ہوں, کوئی ڈرامہ کر سکتا ہوں, بٹ جب میں اندر سے ہی پیور ہو جاؤں گا, میرا سر سٹریس سے, یہ ذرا دھیان میں رکھیے گا, جب میرا سر تناؤ سے پاک ہو جائے گا تو یہاں سے تناؤ والی بات نکل ہی نہیں سکتی. جب میری چیسٹ ریلیکس ہو جائے گی, فریش ہو جائے گی, میں اگر یہ کہوں نور سے باڈی جب بھر جائے گی, آپ پیار اور محبت ہی بانٹیں گے. آپ نیگیٹو چیز یہاں سے ڈیلیور کر ہی نہیں سکتے. وہ نور, وہ انرجی, وہ ٹرانسفارمیشن وہ کیسے ہوتی ہے؟ وین یو ڈو دس ورک آؤٹ. مثلا جب آپ باڈی کے کسی بھی پارٹ کو موو کرتے ہیں, لائک دس, یہ ایک ایکسرسائز, آپ شولڈرز کو موو کرتے ہو, جب یہ شولڈر فریز ہے, فریز کیوں ہے؟ حالات و واقعات کا ڈیٹا ہے یہاں پر. آپ روڈ سے گزرے, کوئی واقعہ ہوا, یا آپ کے دفتر کے اندر کوئی واقعہ ہوا, کسی نے آپ کو ڈانٹا, کسی نے پریشر ڈالا, وہ سارا پریشر باڈی کے اوپر ہوتا ہے, اور آپ کا جو بیہیویئر بنتا ہے وہ آپ کے اسی وجود سے بنتا ہے. آپ کے اگر شولڈر کے اندر تناؤ ہے تو کسی دوسرے بندے نے جب بات کی تو وہ جو تناؤ ہے اس کے اوپر پریشر پڑے گا, آپ کو پین ہوگا اور آپ ریئیکٹ کر دیں گے. بٹ ادھر تناؤ نہیں ہوگا, باہر کوئی بات ہوگی تو آپ اس کو لائٹلی لیں گے. اس کو کہتے ہیں بیہیویئرل چینج. تو آپ کے وجود کے اندر جو ڈیٹا پڑا ہوا ہے, اس کو کیسے نکال دیا جائے. ہماری باڈی کے مختلف پارٹس جو ہیں وہ فریزڈ ہیں, وہ فروزن پارٹس ہیں, اور کمر کے اندر تو صدمات کا ایک ڈیٹا پڑا ہوا ہے, سینے کے اندر آپ کے جذبات کا ڈیٹا پڑا ہوا ہے, سر کے اندر آپ کے تفکرات کا ڈیٹا پڑا ہوا ہے, شولڈر کے اوپر آپ کے پریشرز ہیں. تو پوری باڈی کا جب آپ ورک آؤٹ کرتے ہیں, باڈی ہو جاتی ہے کلین, جس طرح کپڑا دھلا ہوا ہوتا ہے, آپ کا بیہیویئر پھر اچھا ہو جاتا ہے. آپ چھوٹی چھوٹی باتوں کو سر پہ سوار کرتے ہی نہیں. کوئی بڑا سے بڑا واقعہ بھی ہو جائے, آپ کہتے ہیں کوئی گل نہیں, نو پرابلم. اور چھوٹی چھوٹی باتیں انہی لوگوں کو ڈسٹرب کرتی ہیں جو اندر سے پین فل ہوتے ہیں, جو بیچارے خود دکھی ہوتے ہیں. تو آئیے اپنی لائف کو چینج کریں, ورنہ وہی بات ہوگی اگر آپ نے یہ ورک آؤٹ نہ کیا, اپنے بچوں کو یونیورسٹیوں اور سکولوں, یہ او لیول, یہ اے لیول, یہ فلانی یونیورسٹی, تو آپ ایسے سمجھیے وہی افریقہ والے انسان والی بات ہوگی, اسی بچے والی, کہ دیکھیں میں نے تو اب چھری کانٹے سے اور پینٹ اور کوٹ پہن کے میں باقاعدہ جو ہے وہ اب کھا رہا ہوں. یہ پینٹ اور کوٹ اور یہ جو ٹائیاں, اس کے علاوہ ایجوکیشن کا نظام اور کچھ تبدیلی نہیں لے کر آتا. یہ بیمار انسان ہے, یہ جو دفتروں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, یہ جو بڑے بڑے عہدوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بیمار انسان ہے, یہ دکھی انسان ہے. میں ڈیلی ایسے لوگوں کو دیکھتا ہوں, میرے پاس ڈیلی ایسے لوگ آتے ہیں جن کے پاس دنیا کی ہر چیز ہے, لیکن نہ پیس ہے, نہ صحت ہے, بڑا عہدہ ہے, کبھی ایکسرسائز نہیں کی, کبھی اپنے لیے ٹائم نہیں دیا, دکھ سے بھرے پڑے ہیں اور پرابلم سے بھرے پڑے ہیں. تو آپ سب کو نیچر کے پاس آنا ہوگا, پھر ہی زندگی کا مزہ آئے گا. آئیے آنکھیں بند کر لیجیے.